अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ शिद्दत क़ल्ब बाय मिरहा राजपूत एपिसोड नंबर 9। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये नावल कैसा लग रहा है। साथ ही मेरे चैनल के कौन से नावल आपने सुने हैं, कितने नावल आपको पसंद आए हैं, कौन सी कैटेगरी का नावल आपको सबसे ज़्यादा पसंद है, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। साथ ही कॉन्टेक्ट में अपने नावल्स को शेयर भी ज़रूर करें क्योंकि ये राइटर का हक होता है। तो चलिए हम इस नावल को बिना वक्त ज़ाया करें शुरू करते हैं। हेलो है मेरी बात गौर से सुनो। मैं पैलेस की बैक साइड से बाहर निकल रही हूँ। बैक साइड में मौजूद कैमरे मैंने ब्लॉक करवा दिए हैं। हरमान के घर आने से पहले मैं वापस आ जाऊंगी, मगर तुम्हें ध्यान रखना होगा मेरे कमरे में कोई ना जाए। किसी को कानो कान खबर नहीं होनी चाहिए कि मैं पैलेस में नहीं हूँ। और हाँ, अगर वक्त से पहले हरमान घर आ गया तो तुम मुझे फ़ौरन से इन्फॉर्म कर देना। मायसा ने वॉइस नोट करने के बाद एक नज़र आईने में खुद को देखा। ब्लैक हुडी पर ब्लैक ट्राउज़र पहने, बालों का जोड़ा बनाकर ब्लैक हेड से कवर किए, पैरों में जॉगर्स और कान में बारीक आला लगाए, वो हज़ान से राब्ते में थी। ठीक है आप ही ध्यान से जाना, लेकिन अगर हरमान भैया आपसे पहले घर आ जाएंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा। मायसा का छोड़ा वॉइस मैसेज सुनते ही ऐना ने उसी वक्त इश्तियाक से पूछा तो मायसा अपने छोटे से बैग में चंद खुसूसी चीज़ें डालने के बाद दोबारा से उसे वॉइस करने लगी। शाम का सूरज डूब गया था, आसमान पर मलगजी अंधेरा छा गया। कुछ वक्त पहले ही ऐना एजे के साथ ऑफिस से आई थी। आज उसने इतना काम नहीं किया था, सिर्फ ऑफिस की तफसीलात और अपना काम समझा था। पैलेस के एंट्रेंस मैंने बटन साइज कैमरा फिट किया था। उसका सारा कंट्रोल और डेटा मैं तुम्हारे डिवाइस से कनेक्ट कर रही हूँ। तुम ध्यान रखना, वो जैसे ही घर आएगा मुझे इन्फॉर्म कर देना। और अगर मुझे देर हो गई तो मेरे ख्याल से तुम अदाकारी करने में अच्छी हो, किसी भी तरह उसे कुछ पल कमरे में जाने से रोक लोगी। मायसा मुतमईन थी, वो शायद जानती थी कि ऐना सब तो ना सही मगर कुछ ना कुछ तो संभाल लेगी, और अगर कुछ बिगड़ भी जाएगा तो मायसा है ना। फौजान को इन्फॉर्म करने के बाद वो बालकनी में पहुंची। एक सरसरी नज़र से चारों एतराफ का जायज़ा लिया, फिर बालकनी की रेलिंग से लटकती वो पाइप का सहारा लेती हुई नीचे तक जाने लगी। पाइप पर उसकी गिरफ्त सख्त होती चली गई, फिर जल्द ही उसके पैर ज़मीन पर लगे। यहाँ तो कोई नहीं था, मगर गेट पर पूरी पलटन खड़ी थी। वो उन्हें चकमा नहीं दे सकती थी। तभी कोई और रास्ता देखने लगी। इर्द गिर्द मतलाशी नजरें दौड़ाते उसकी गैर इरादी निगाह सामने वॉल से जा टकराई। तो क्यों न वो आज फिर से दीवार फलांग लेती। मुश्किल ये नहीं था कि वो दीवार फलांगती, मुश्किल तो ये था कि दीवार की लंबाई कहीं हद तक ज़्यादा थी। मगर दी ग्रेट माइसा के पास हर चीज़ का हल मौजूद होता है। दोबारा से इर्द गिर्द निगाहें दौड़ाई तो इस बार ईंटों से जा टकराई। फिर वो एक सेकंड से पहले बिना आवाज़ के ईंटें उठा लाई। बगैर हलचल के हेड ऊपर ईंटों को रखते सेट करते वो चढ़ी और हाथों की मदद से थोड़ा ऊपर होती दीवार फलांग गई। लेकिन दीवार फलांगते ही दूसरी जानिब बुरी तरह से तिरछी ज़मीन पर गिरी। एक दो जगह पर चोट भी लगी, लेकिन फिर उठ खड़ी हुई। अपने कपड़े झाड़ते तभी उसकी हेजल ग्रीन आंखों में गाड़ी की चमकती लाइट्स पड़ी। मोहताज सी चलती हुई वो कार तक आई और उसके बैठते ही कार अपने सफ़र की जानिब राग़िब हो गई। कोई मुश्किल तो नहीं हुई आने में। स्टीयरिंग पर गिरफ्त जमाए रोड पर निगाहें दौड़ाने के दौरान फौजान ने एक नज़र पैसेंजर सीट पर बैठी मायसा पर डाली, जो पानी की बोतल को मुंह से लगाए गटागट अपने हलक में उतार रही थी। नहीं, बस एक दो चोट लगी है, बस इतना मुश्किल भी नहीं था। बोतल को बंद करने के दौरान फॉर्मल अंदाज में बोली, फिर अपनी कोहनी से हुडी को ऊपर थोड़ा ऊपर किया। ज़्यादा तो नहीं लगी। अगर दर्द हो रहा है तो पहले हम अस्पताल चले जाते हैं। हौजान ने गाड़ी ड्राइव करने के दौरान स्पीड स्लो करते तफ्तीश से पूछा तो मायसा नफ़ी में गर्दन हिलाने लगी। नहीं भाई, बिल्कुल भी नहीं लगी, ये देखिए बस थोड़ी सी सूजन और ख़राश है, अभी ठीक हो जाएगा। मायसा ने अपनी कोहनी उसके सामने की। सुर्ख होती जिल्द पर थोड़ा सा निशान। ओके, लेकिन डैशबोर्ड पर पेन किलर पड़ी है, ले लो वरना तुम्हें दर्द होती रहेगी। और प्लीज़ मायसा, अब कोई बहाना मत बनाना। फौजान जानता था वो टाल मटोल करती है, तभी साफ लफ्ज़ों में कह दिया, जिस पर वो मुबहिम सा मुस्कुराई, फिर खामोशी से पेन किलर लेती उससे निकल गई। एक बात पूछूं तुमसे। वो विंडो से बाहर देख रही थी। जब हौजान ने तज़ब्ज़ुब का शिकार होते दोबारा से उसे मुखातिब किया। जी भाई, पूछे ना, इजाज़त कैसी। हरमान का बर्ताव तुम्हारे साथ कैसा है। फौजान के सवाल ने उसे पत्थर का ढेर किया। वो क्या जवाब देती, क्या बताती या क्या सुनाती। अभी तक तो ठीक है, तुम झूठ बोल रही हो। नहीं,
پھر میری طرف کیوں نہیں دیکھ رہی؟ حسان نے نوٹ کر لیا تھا، وہ جب بھی جھوٹ بولتی تھی مقابل شخص سے آنکھیں چرانے لگتی تھی۔ مائسا، میں نہیں چاہتا تھا کہ کسی بھی چیز کے لیے میری بہنوں کو سفر کرنا پڑے۔ میں جانتا ہوں وہ تم پر الزام لگاتا ہے تو تمہیں برا لگتا ہے۔ بھائی، میں نے ایسا تو نہیں کہا۔ مائسا بوکھلائی جیسے اس کی چوری پکڑی گئی ہو۔ کلب دور تھا، 15 منٹ کا سفر گزرا تھا اور 20 منٹ ابھی باقی تھے۔ لیکن میں سب جانتا ہوں مائسا، ہم ایسا نہیں چاہتے جیسا قسمت میں طے ہوتا ہے۔ پھر ہماری پہلی ملاقات زی کی پلاننگ کے مطابق ہوئی تھی۔ آگے بھی ہم نے پلاننگ سے سب کرنا تھا، مگر قسمت کو کچھ اور منظور تھا اور ہوا پھر وہ جو ہم نے سوچا تک نہ تھا۔ سب کچھ اتنا اچانک ہو گیا، تم دونوں کو وہاں قید ہو کر رہنا پڑ رہا ہے، تم پر برڈن بڑھ گیا ہے، برات وقت کے متعلق تمہارے مشنز اور پھر وہ لیٹر۔ مسلسل بولنے کے دوران حسان نے ایک سیکنڈ رکتے ایک لمبا سانس لیا۔ بھائی، غلطی بھی تو میری ہے، مجھے اینا کو لے کر پیلس نہیں جانا چاہیے تھا، مجھے زی کو انفارم کرنا چاہیے تھا، مجھے تقریب کے دوران کال اٹینڈ نہیں کرنی چاہیے تھی، یا پھر مجھے محتاط رہنا چاہیے تھا۔ میری ایک چھوٹی سی غلطی کسی کی غلط فہمی بن چکی ہے، اور غلط فہمی میں ڈوبے لوگوں کو یقین نہیں دلایا جا سکتا۔ وہ مسکرا رہی تھی، اپنی بیوقوفی پر یا اپنی بے بسی پر۔ تم اینا سے پوچھنا، وہ کہے گی نا میری نہ تیری، بلکہ ساری غلطی ہی زی کی ہے۔ اس نے کیوں نہیں بتایا کہ وہ پیلس دایا جان کا ہے؟ حسان نے اینا کی نقل اتارتے سارا ملبہ زی پر ڈالا تو گاڑی میں یکدم سے ان دونوں کے قہقہے بلند ہوئے۔ آج تو میں ڈھونڈ کر ہی رہوں گی، کیا نازلی تو نے مصیبت کو خود اپنے گلے ڈال لیا ہے؟ کمرے کی ہر چیز الٹ پلٹ کرتی وہ لگاتار کچھ نہ کچھ بڑبڑا رہی تھی۔ ڈرا کی ہر چیز زمین پر پڑی تھی، صوفے کے کشنز یہاں وہاں بے ترتیب۔ پہلی بار وہ چوری کر کے پچھتا رہی تھی، اتنا مہنگا اسے یہ کبھی نہیں پڑا تھا جتنا حسان نے اسے تھکا کر رکھ دیا۔ یہ اے جے کی نیو شرٹ یہاں کیا کر رہی ہے؟ اپنی وارڈروب میں جھانکتے وقت اسے اندر ڈارک کلر کی اے جے کی شرٹ پڑی ملی۔ حیرت کی بات تھی، اس کی شرٹ نازلی کے وارڈروب میں، کہیں اے جے نے تو نہیں؟ اس کا ذہن بلنک ہوا، شک نے اپنے ڈورے ڈالے، کہیں دور یقین چلانے لگا۔ ابھی پوچھتی ہوں میں اسے، ضرور اس نے لیا ہوگا، ورنہ کہاں جانا تھا؟ وہ مڑی، پھر اپنی شرٹ تبدیل کرتے اے جے کے ہاتھ میں پکڑی ڈارک براؤن شرٹ پہن لی گئی۔ پھر اگلے ہی لمحے وہ دندناتی ہوئی اس کے کمرے کا دروازہ چوکھٹ سے کھولتی اندر آ گئی، مگر آتے ہی اسے دھچکا سا لگا۔ پورا کمرہ اندھیرے میں ڈوبا تھا، دیوار گیر، کھڑکیاں بند تھیں، خاموشی تھی، سناٹا تھا، ہولناک سناٹا۔ سوال یہ تھا کہ اے جے کہاں تھا؟ میوزک کیوں نہیں تھا؟ ڈانس کیوں نہیں ہو رہا تھا؟ اس کا کمرہ تو ابھی تک نائٹ بلب بن جانا چاہیے تھا۔ اے جے؟ نازلی 2 قدم آگے لیتی بلند آواز میں اسے مخاطب کرنے لگی، مگر اس کے اٹھتے قدم اگلے ہی لمحے اس پر بھاری پڑ گئے۔ اچانک سے ٹھاک کی آواز سے دروازہ بند ہوا، کمرے کی وحشت میں مزید اضافہ ہونے لگا۔ نازلی کا جسم ساکت رہ گیا، وہ فوراً سے مڑی اور دروازے کو پٹکنے لگی۔ کھولو، کوئی دروازہ کھولو! دونوں ہاتھوں سے پوری قوت سے دروازہ بجایا، مگر دروازہ نہ کھلا۔ اس کا دل گھبرانے لگا، حالت بدتر ہونے لگی، آنکھیں بھیگنے لگی۔ جب بیک وقت کمرے میں تھوڑی سی روشنی ہوئی، وہ مڑی، کوئی موبائل کی ٹارچ ہاتھ میں پکڑے اس کے سامنے آیا، اور نازلی کی چیخیں سرعام بلند ہوئی۔ اس نے اپنی آنکھیں میچ لی، وہ نہیں دیکھنا چاہتی تھی اس شخص کو جو چہرے پر ڈراؤنا ماسک لگائے ہوئے تھا۔ ٹھیک اسی وقت کمرے کی لائٹ آن ہوئی اور اے جے نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھے نازلی کی حالت پر قہقہے لگائے۔ تم ڈر گئی؟ تمہیں کیا لگا کوئی ایول ہے؟ وہ جھک کر اپنے گھٹنوں پر ہاتھ رکھتے کھلکھلا کر ہنسا تو نازلی نے اپنی میچھی آنکھوں سے لرزتی پلکوں کی جھالر اٹھا کر اسے ٹکر ٹکر گھورا۔ تمہیں اندازہ بھی ہے تمہاری اس گھٹیا حرکت کی وجہ سے میں کتنا ڈر گئی تھی؟ اس کی دھڑکن نے ابھی بھی رفتار پکڑی ہوئی تھی، وہ اس کی جانب بڑھی اور بھپری ہوئی شیرنی کی طرح اس پر جھپٹ پڑی۔ چھوڑوں گی نہیں میں تمہیں، بدتمیز انسان! نازلی نے دھڑا دھڑ اس کے سینے پر مکوں کی برسات شروع کر دی۔ رکو، یہ میری نیو شرٹ ہے نا، تم نے میری انٹچ شرٹ پہن لی۔ اے جے کا دماغ گھما، نازلی اس سے فاصلے پر ہوئی۔ نازلی دیکھو، میں تمہاری نئی چیزیں نہیں لیتا، اسے جلدی سے مجھے واپس کرو۔ پہلے تو مجھے میرا والیٹ واپس کرو جو تم نے میرے روم سے چرایا ہے۔ دونوں ہاتھ سینے پر باندھتی ہوئی تڑپ کر بولی، جس پر اے جے نے صاف لا علمی ظاہر کی۔ کون سا والیٹ؟ کس کا والیٹ؟ کیسا والیٹ؟ براؤن کلر کا والیٹ، جینٹس والیٹ جو کہ تم نے میرے روم سے چرایا۔ نازلی سہولت سے اسے چور بنا گئی۔ اسے جینٹس والیٹ تمہارے پاس کیا کر رہا تھا؟ اے جے نے جانچتے لہجے میں سوال کیا تو نازلی ارد گرد نظریں گھماتی بوکھلاتی ہوئی بہانہ تلاشنے لگی۔ تمہیں اس سے کیا؟ تم بس وہ والیٹ مجھے واپس کرو۔ سنبھلتا ہوا فارمل لہجہ، تم ہل گئی ہو نازلی، چلو نکلو یہاں سے، میں نہیں جانتا کسی براؤن کلر کے والیٹ کو۔
एजे उसका हाथ पकड़कर खींचता हुआ उसे कमरे से बाहर निकाल गया। ठीक है, ना करो वापस, मैं अभी तुम्हारी शर्ट वापस नहीं दे रही। वो जाने लगी तो एजे ने उसको बैकनेक से पकड़ते दोबारा से अपने सामने खड़ा किया। मेरी शर्ट अभी वापस करके जाओ, और तुम्हारे ब्राउन वॉलेट को ना मैं जानता हूँ और ना मैंने चुराया है, और अब मैं रेस्ट करने लगा हूँ, मुझे डिस्टर्ब ना करना। एजे ने अच्छे से समझाते दरवाज़ा नाजली के मुंह पर बंद किया तो बेचारी नाजली कुलस कर रह गई। तुमसे बड़ी हूँ, तमीज़ से बात किया करो मुझसे। चुप। जब कुछ समझ न आई तो एजे के दरवाजे पर टांग मारती वो घुर्राई। जानता हूँ पूरे 1 साल बड़ी हो। वो महा ढीठ था जिस पर वो दांत पीसती पैर पटकती हुई ये जा वो जा हुई। माइसा रूम में नंबर 405 के आसपास ही रहना ब्रातवा किसी भी वक्त आता होगा। क्लब के फ्लोर पर कपल डांस करने के दौरान हौजान ने उसके कान में सरगोशी की। हल्का सा म्यूजिक चल रहा था, लाइट ऑफ थी, हर तरफ रोब लाइट बिखरी थी। कुछ लोग कपल डांस कर रहे थे तो कुछ लोग अल्कोहल के नशे में डूब चुके थे। लेकिन भाई, मैंने ना उसका चेहरा देखा है और ना ही वो अपनी लोगों वाली शर्ट पहन कर यहाँ आएगा, फिर मैं उसे पहचानूंगी कैसे? माइसा, तुम अंदर नहीं जाओगी, तुम सिर्फ रूम के बाहर खड़ी होकर ध्यान रखोगी, अंदर का सारा काम मैं संभाल लूँगा। उसके हाथों में अजीब किस्म के टैटू है, मैं पहचान लूँगा उसे। थोड़ी ही देर बाद हौजान खानज़ादा वेटर के हुलिये में मौजूद था। चेहरे पर दाढ़ी वगैरह लगा कर पूरा हुलिया बदला जा चुका था। दफतन काले लिबास में एक ऊंचे लंबे नौजवान की क्लब में आमद हुई। उसका चेहरा लोहे के बनाए मास्क से ढका था। वो कमरों की जानिब जा रहा था, जिसका पीछा करते माइसा रूम नंबर 405 तक पहुंची। भाई, बरातो आ चुका है, मुकाबिल टीम भी कमरे में मौजूद है, आप जल्दी से आ जाए। कान में लगाए बरकी आले की मदद से उसने पैगाम रसानी की तो अगले 2 ही मिनट बाद हौजान वेटर के हुलिये में हाथ में ड्रिंक पकड़े माइसा को चौकन्ना रहने का इशारा करता रूम नंबर 405 में चला गया। अरे आइए आइए, बड़े बड़े लोग आए हैं। क्या बात है ब्रातवा, तुम आज अकेले आए हो? ब्रातवा अंदर आ गया तो मुखालिफ टीम का लीडर मिस्टर लीव ने अपनी नशिश छोड़ कर खड़े होते उसका इस्तकबाल किया। जो गैंग लेकर आता है उसे गैंगस्टर कहते हैं, और जो अकेला आता है उसे ब्रातवा कहते हैं। मिस्टर लीव का बढ़ा हाथ थामे वो मगरूराना अंदाज में बोला तो जवाबन मिस्टर लीव गहरा मुस्कुराए। हालांकि वो अकेले नहीं आए थे, उनके साथ उनकी पूरी टीम मौजूद थी। बिल्कुल रशियन माफिया, तुम्हारा तो लेवल ही अलग है। साफ जाहिर हो रहा था वो उसे मक्खन लगाने के चक्कर में थे, मगर मुकाबिल टांग पर टांग चढ़ाए पुश्त से टेक लगा कर बैठा शख्स उन्हें 1 सेकंड से पहले भट्टी के आगे कर सकता था। रशियन माफिया नहीं, रेड माफिया। उसकी आवाज़ भारी थी, अंग से गुरु टपक रहा था जब ऐन वक्त दरवाज़ा खुला और वेटर अंदर आया। हाथ में ड्रिंक से भरी ट्रे पकड़े उसने मुखालिफ टीम को पेश करने के बाद ट्रे का रुख हरमान की जानिब किया। वो मोबाइल में झुका कुछ टाइप करने के दौरान रेड वाइन का गिलास उठाने लगा। जब इस बात का फ़ायदा उठाते हौजान ने ट्रे को थोड़ा मूव किया तो वो रेड वाइन का गिलास उसके हाथ में आने से पहले ही उसकी काली शर्ट पर गिर गया। यू इडियट, अंधे हो क्या, नज़र नहीं आ रहा तुम्हें? वो हड़बड़ी में उठता उस पर दहाड़ने लगा। सॉरी सर, गलती से हो गया, मैं अभी साफ़ कर देता हूँ, आप 2 मिनट रुके, मैं अभी साफ़ हो जाएगी। हज़ान ने उजरत के आलम में पॉकेट से टिश्यू निकाला और उसके काले लिबास को साफ़ करने लगा, मगर इस दौरान उसने किसी वक्त हरमान की पॉकेट में हाथ डालते चाबी निकाली। ये उसे तो क्या किसी को भी ना पता चल सका। दफ़ा हो जाओ यहाँ से और दोबारा मुझे नज़र मत आना। दिल तो चाह रहा था वेटर का गला दबा दे, मगर इतना वक्त नहीं था कि वो कोई और हंगामा अफोर्ड करता। फौजान उसी वक्त बाहर आया और माइसा का हाथ पकड़े वो बैक साइड ले आया। भाई, जल्दी से यहाँ से चले, वेटर्स ने आपको देख लिया है, वो जान जाएंगे कि आप वेटर नहीं हैं। माइसा परेशान थी जब फौजान को अपने मोबाइल का ख्याल आया। ओह नो माइसा, मेरा मोबाइल वहाँ टेबल पर ही रह गया। उसने टेबल पर ट्रे रखी थी, यकीनन उसका मोबाइल भी वहीं रह गया होगा। भाई, आप मत जाइएगा, मैं जाती हूँ और जल्दी से ले आती हूँ। ठीक है, ध्यान से जाना, तब तक मैं ये सफ़ेद मोती ज़ाया कर दूँ। माइसा क्लब वापस गई। हौजान ने बैक साइड में मौजूद ट्रेले का नंबर नोट किया, सेम वही नंबर जो चाबी पर मौजूद था, जो उसने हरमान की जेब से चुराई थी। बड़े बड़े कदम उठाते उसने ट्रेले को खोला और उसमें बैठे अंगेशन में चाबी घुमाई और थोड़ा दूर ले आया। हैरत थी कि डेक किधर था जिसे हरमान ने ट्रेले की रखवाली करने को कहा था। फौजान ट्रेले से उतरा, उसका बैक डोर खोलते अपनी पॉकेट से लाइटर निकालते उसने ट्रेले में फेंक दिया। एकदम से आग लगी और बढ़ती ही चली गई। ट्रेले में मौजूद मंशियात जलने लगी, गलने लगी, सड़ने लगी। हौजान मंजर आम से हट गया। 405 वाले कमरे में अफरा तफरी सी मच गई। हरमान को खबर हो चुकी थी, तभी वो भागता हुआ क्लब से बाहर आने लगा।
لیکن اس دوران کلب کے باہر والے ایریا سے گزرتے ہوئے اس کا زبردست قسم کا تصادم کسی سے ہوا، اور کسی کوئی اور نہیں، اس کی بیوی ہی تھی، وہ مائسہ خان زادہ تھی جس سے وہ بری طرح ٹکرایا تھا۔ اس کے کثرتی وجود سے ٹکرانے کی بدولت مائسہ کا سر بری طرح سے چرایا۔ وہ دونوں پول سائڈ کے کنارے پر کھڑے تھے۔ ہرمان اجرت پن میں تھا، وقت نہیں تھا وہ رک کر اس لڑکی کو دیکھتا، حالانکہ مائسہ کی پشت اس کی جانب تھی۔ نہ ہرمان نے مائسہ کو دیکھا اور نہ ہی مائسہ نے ہرمان کو، لیکن اس اچانک مچنے والی گہما گہمی اور مقابل کے چٹان جیسے وجود سے ٹکرانے کی وجہ سے وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور پیچھے کی سمت لڑکھڑاتی چلی گئی۔ حلق سے ایک زبردست چیخ برآمد ہوئی، پھر اگلے ہی پل وہ پانی میں گری اور آواز کے ساتھ پانی کا چھلانپ اوپر تک آیا۔ کچھ محسوس کرتے وہ ٹھٹکی تھی، کچھ ایسا جو پہلے بھی محسوس کیا جا چکا تھا۔ اس کے بدن سے اٹھتی مسحور کن خوشبو مائسہ کے حواسوں پر چھا چکی تھی۔ یہ خوشبو اس نے کہیں تو محسوس کی تھی، پر سوال یہ تھا کہ کہاں۔ خوشبو اسے خود میں جھڑک رہی تھی، سانس رک رہا تھا، بدن بھیگ چکا تھا، غوطے لگ رہے تھے، ذہن الجھنوں میں ڈوبنے لگا۔ جب اچانک سے وہ پانی سے باہر نکلی، عین وقت سانس بحال ہوا، دھڑکن نے رفتار پکڑی تو وہ گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ وہ شخص جا چکا تھا، افسوس وہ دیکھ نہ سکی۔ کچھ لوگ بڑھے تھے اس کی جانب اس کی مدد کرنے کے لیے، مگر وہ مضطرب سی خود ہی پول سے باہر نکلنے لگی۔ دوسری جانب وہ کان میں لگے آلے کی مدد سے ڈیک کو حکم صادر کرتا لمبے لمبے ڈگ بھرتا بیک سائڈ پہنچ گیا۔ منشیات جل رہی تھی، ٹریلا جل رہا تھا، دھواں ہی دھواں بکھر گیا تھا، فضا آلود ہونے لگی، سانس لینا دوبھر ہو گیا تھا۔ وہاں کھڑے ڈیگ کے موبائل نے اپنے کیمرے میں کچھ منظر قید کیے۔ ہو گیا کام۔ ڈیگ اس کے قریب آیا تو ہرمان نے تعصب سے ہاتھ اپنی پاکٹ میں ڈالے۔ باس، یہ آگ آپ نے خود لگائی؟ ڈیگ نے موبائل میں انگلیاں چلانے کے دوران ہنوز انداز میں دریافت کیا، جس پر ہرمان نے اسے اس انداز میں گھورا جس سے اس کی دماغی حالت پر شبہ سا ہو۔ تمہارا دماغ تو اپنی جگہ پر ہے نا؟ میرے خیال سے ایک کام میں نے تمہارے ذمے لگایا تھا۔ ہرمان کی نظریں آگ سے اٹھتے شعلوں پر تھیں۔ ڈیگ نے بے ایک وقت نفی میں سر ہلایا۔ نہیں باس، میں 5 منٹ پہلے واش روم گیا تھا، اور جب واپس آیا تو ٹریلے کو آگ لگ چکی تھی۔ وہ تفصیل بتانے لگا تو ہرمان نے گردن ترچھی کرتے کھا جانے والی نظروں سے اسے گھورا۔ اگر تم نے آگ نہیں لگائی تو کس نے لگائی؟ کیا مطلب باس؟ یہ آگ آپ نے نہیں لگائی؟ اگر آپ نے نہیں لگائی اور میں بھی یہاں نہیں تھا، پھر ٹریلے کو آگ کیسے لگ گئی؟ صورتحال ڈیگ کے سر کے اوپر سے گزر رہی تھی۔ ہرمان نے اپنے ذہن پر زور ڈالا۔ البتہ اس کے حکم کے مطابق ٹریلے کو آگ تو ڈیگ نے ہی لگانی تھی، کیونکہ افغانستان کی ٹیم چاہتی تھی کہ براتوا کی جو آج ڈیل ہوگی اور ٹریلے میں اس کی جتنی بھی منشیات ہوگی وہ ساری دھوکے سے ان کا بھیجا بندہ جلا دے گا۔ افغانستان کی ٹیم کا اپنے خاص بندے کے لیے آرڈر تھا، اور ایسا کیسے ہو سکتا تھا کہ ہرمان ٹریلے کو آگ نہ لگواتا؟ ڈیگ نے افغانستان کی ٹیم سے بات کر کے ہرمان کو یہ خبر پہلے ہی پہنچا دی تھی، تبھی تو ان منشیات کی جگہ پیکٹس میں پاؤڈر تھا، تاکہ ٹریلا بھی جل جائے اور اسے نقصان بھی نہ اٹھانا پڑے۔ حالانکہ افغانستان کی ٹیم تو چاہتی ہی یہی تھی کہ براتوا کی ساری منشیات جل جائے، پھر آہستہ آہستہ وہ ساری ڈرگز، ساری سمرین، اسلحہ، ہتھیار، ہیروئن، سب کچھ تباہ کر دے اور براتوا خالی ہاتھ رہ جائے۔ مگر ان کے ہی بنائے منصوبے کو کامیاب کرتے ڈیگ نے جلتے ٹریلے کی ویڈیو بنا کر افغانستان کے لیڈر کو بھیج دی تھی۔ لیکن فی الحال جو بات شبے میں مبتلا کر رہی تھی وہ یہ تھی کہ ٹریلے کو آگ کس نے لگائی؟ تمہاری چابی کدھر ہے؟ ہرمان نے اپنے کالے لباس کی جیب میں ہاتھ ڈالتے ڈیگ سے پوچھا، تو ڈیگ نے ہاتھ میں پکڑی چابی اس کے سامنے لہرائی۔ لیکن ہرمان کی چابی وہ کہاں تھی؟ اوہ نو، میری چابی کس نے چرا لی؟ وہ ویٹر؟ ہاں وہ ویٹر، اس کے علاوہ میرے قریب کوئی نہیں آیا۔ دوسری طرف پول سے نکل کر وہ حوزان کے ساتھ گاڑی میں آ بیٹھی تھی۔ کپڑے بھیگے ہوئے تھے، جبکہ انگلیاں مسلسل مہارت سے موبائل پر رقص کرنے لگی۔ کمشنر کا آرڈر ہے بھائی، یہاں سے جلدی سے چلیں۔ مائسہ نے ٹشو سے اپنا چہرہ صاف کرنے کے دوران حوزان کو مخاطب کیا تو حوزان گاڑی کو زن سے بھگا لے گیا۔ تمہیں پیلس چھوڑ دوں یا کچھ اور کام ہے؟ وہ مصروف سا پوچھ رہا تھا۔ جب مائسہ نے بیزاری سے جواب دیا، پیلس ہی جانا پڑے گا۔ ہرمان ابھی تک تو نہیں آیا، مگر کسی بھی وقت آ سکتا ہے۔ پہلے ہی اینا نے میڈ کو میرے کمرے میں جانے سے بہت مشکل سے روکا ہے۔ وہ موبائل میں جھکی اینا سے ہی بات کر رہی تھی، جبکہ اس کی بات پر حوزان نے اس بات میں سر ہلایا۔ اینا نے آفس جوائن کر لیا؟ جی بھائی، آج گئی تھی وہ۔ کیسا گزرا اس کا آج کا دن؟ کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ حوزان کی نظریں سامنے سڑک پر براجمان تھی۔ مائسہ نے موبائل بیگ میں رکھا اور اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ حوزان کا موبائل اس نے واپس کر دیا تھا۔ شکر تھا کہ ان کے موبائل واٹر پروف تھے، ورنہ پانی میں گرنے کی وجہ سے ان کا ڈیٹا بھی لاس بھی ہو سکتا تھا۔ کہہ رہی تھی اچھا گزر گیا، باقی نازلی کافی
काफ़ी कंपनी देती है उसे। नाज़ली के ज़िक्र पर एकदम से फौज़ान के सपाट चेहरे पर हरकत हुई। उसके साकित होंठ हल्की सी मुस्कुराहट में ढले। ओहो भाई, आप मुस्कुरा रहे हैं। ज़बतन मायसा ने उसके चेहरे की जानिब देखा तो छेड़े बिना ना रह सकी। नहीं तो मैं कब मुस्कुराया। फौज़ान की मुस्कुराहट पल भर में गायब हुई। तभी वो ड्राइविंग करने के दौरान जल्दी से बात को बदलने लगा। मायसा, ये लेटर। डैशबोर्ड के ड्रॉर से ख़त निकालते फौज़ान ने उसकी जानिब बढ़ाया। इस लेटर की लिखारी तक ऐना ही सबसे पहले पहचान सकती है। ये तुम उसे दे देना। फौज़ान के दिमाग में ना जाने क्या चल रहा था। क्या कोई नई गेम थी। फिर अगले ही पल मायसा के पूछने पर वो सारी बात उसके होश गुजार करने लगा। हाय अल्लाह, ये तो हरमान भाई है। मंजर देखते उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। लेकिन ये इतनी जल्दी क्यों वापस आ गए। मायसा आपी ने तो कहा था वो 11 के करीब घर आते हैं। फिर अभी तो सिर्फ 10 बज रहे हैं। वो मोबाइल हाथ में पकड़े बड़बड़ाने के दौरान रिकॉर्डिंग ही देख रही थी जहाँ से गुजरता हुआ हरमान खानज़ादा उसके होश उड़ा गया था। क्लब से वापसी में वो बिना जांच पड़ताल के बाद सीधा घर आ गया। शायद कुछ ज़रूरी काम था या फिर उस वेटर की तफ्तीश के लिए डेग था ना। वो पूरी शर्ट पैंट में मलबूस था। इतनी जल्दी हुलिया तब्दील, तासुरात तब्दील, चाल ढाल तब्दील। अनागंग होती उछलती हुई बेड से उठी। उसे कुछ करना था। उसे हरमान को कमरे में जाने से रोकना था। उसे मायसा को इन्फॉर्म करना था। उसे कोई ड्रामा, कोई नाटक, कोई शरारत, कुछ तो करना था। मायसा आपी, हरमान भाई आ गए हैं, आप जल्दी से घर वापस आए। कांपती उंगलियों से सुन होते दिमाग से ऐना ने टाइप किया और बिना मायसा की जानिब से भेजा मैसेज रीड करती वो फौरन से दरवाजे के पास पहुंचती उसे खोल गई। हरमान अपने ध्यान में सीढ़ियां चढ़ रहा था। साथ में मोबाइल में कुछ टाइप भी किए जा रहा था। इतनी अचानक आने वाली गंभीर सूरत हाल में ऐना का जहन तेज तेज काम करने लगा। फिर उसने एक गहरा सांस लिया और कपकपाते वजूद के साथ वो कदम आगे बढ़ाती अपने पूरे कद के साथ हरमान के पैरों के नज़दीक ज़मीन बोस हो गई। वो जो मोबाइल में झुका हुआ था उसी एकदम से पैदा होने वाली सूरत हाल पर मोबाइल से निगाहें हटाता फर्श पर देखने लगा, जहाँ वो दुनिया जहाँ से बेखबर बेहोश पड़ी थी। सांसें मध्यम कर ली, जिस्म ढीला छोड़ दिया। लरजती पलकों को काबू में करते पूरी कोशिश की गई कि वो आंखें जोर से ना मींच ले। ए लड़की, मोबाइल को पॉकेट में खिसकाते वो नीचे झुका और अपनी दो उंगलियों से उसका चेहरा थपकने लगा। उठो लड़की, उठ क्यों नहीं रही ये लड़की, नाज़ली को बुलाता हूँ। उसकी तपिश भरी उंगलियां ऐना के चेहरे पर थी। वो बड़बड़ा रहा था। ऐना खुद पर जब्त किए हुए थी कि आया उसे ऐसी नाजुक सूरत हाल में हंसी भी बहुत आती है। डर था वो कुछ बोल न दे और ऐना हंस न पड़े। नाज़ली, नाज़ली यहाँ आओ। उसकी आवाज़ ऊंची थी, लहजा सख्त था, माथे पर बल वाज़े थे, चेहरे पर नागवारी थी। नज़रें ऐना के चेहरे पर मरकूज थी। वो पहली बार उसे गौर से देख रहा था। वो मायसा से मुख्तलिफ थी, बस थोड़ी सी। अलबत्ता उसकी पुकार पर एजे और नाज़ली दोनों एक साथ आए थे। क्या हुआ भाई, ये बेहोश कैसे हो गई। एजे ने ऐना को इस हालत में देखकर झट से सवाल किया, जिस पर मुकाबिल ने उसे सख्त घूरी उसे नवाजा, पैर ऊपर और हाथ नीचे करके। उसका अंदाज सुलगता था। नाज़ली ने बमुश्किल अपनी हंसी को दबाया। और जो ज़ब्त ऐना ने कर रखा था उसकी तो कोई हद ही नहीं थी। मुझे क्या पता कैसे हो गई बेहोश। उठाओ इसे और कमरे में लेकर जाओ। मैंने तुम्हें कहा था ना कि दरवाजे के बाहर मुलाजमा को खड़ा किया करो। हरमान के हुक्मिया कहने पर नाज़ली आगे को हुई और उसे उठाने लगी, मगर इस अकेली से ये न हुआ। भाई मैं मदद करवा दूँ, एजे ने उसके कान के करीब सरगोशी नुमा कहा। बिल्कुल नहीं, बंद कर दे अपनी छिछोरों वाली हरकतें। बस जहाँ लड़की देखे वहाँ शुरू हो जाता है। हरमान ने उसे अच्छे से झाड़ा तो एजे मुंह फुलाए खड़ा रहा। फिर उसने मुलाजमों को आवाज़ दी, जिसकी मदद से नाज़ली ने ऐना को उसके कमरे में बेड पर लेटाया और अब वो उसके पास बैठी जग से गिलास में पानी उंडेलती उसके चेहरे पर फेंकने लगी। ऐना, ऐना उठो। पानी के कतरे फेंकने के दौरान नाज़ली ने उसके चेहरे को थपकाया तो भरपूर अदाकारी करती अपनी मंदी मंदी सी आंखें खोलने की कोशिश करने लगी। नाज़ली, तुम उसके पास रहो, मैं डॉक्टर को कॉल करता हूँ, वो उसे चेक कर लेंगे। एक नज़र ऐना पर डालते हरमान जाने को मुड़ गया, जब एजे ने दरवाजे के पास जाते बाजू से पकड़कर उसे अपनी जानिब मुतवज्जा किया। भाई, आपको एक बात बतानी थी। एजे झुंझलाया था। हरमान ने उसे एब्रोच का सवालिया नज़र से देखा। वो ना, मैंने ऐना को ऑफिस में अपनी पीए की जॉब दे दी। एजे ने रुक रुक कर उसके सर पर धमाका किया। ऐन वक्त हरमान ने मुट्ठियों को दबोचते जैसे खुद पर जब्त किया हो। भाई गुस्सा मत होइएगा, उसने बताया था ना कि उसे जॉब करनी थी, तो मैंने सोचा वो हमारी कंपनी में जॉब भी कर लेगी और हमारी नज़रों के सामने भी रहेगी। वेरी गुड, तुमने ऑफिस ज्वाइन कर लिया और मुझे अब बताया और मुझसे पूछे बगैर जॉब भी ऑफ़र कर दी। बहुत खूब एजे, अभी मेरे पीछे मत आना, मुझे काम है, तुम्हारी खबर मैं बाद में लूँगा।
وہ جلدی میں لگ رہا تھا، تبھی اسے کھڑی کھڑی سناتا وہاں سے چلا گیا، جبکہ پیچھے بیڈ پر لیٹی اینا نے شدت سے دعا کی کہ جب وہ اپنے روم میں جائے تو مائسہ اندر ہی ہو۔ ارمان نے دروازے کا ناب گھمایا تو دروازہ کھلتا چلا گیا۔ وہ اندر آیا تو خالی کمرے نے اس کا استقبال کیا، ویرانی، خاموشی، سناٹا، ان سب میں مائسہ کدھر تھی؟ ایک پل میں اشتعال نے اس پر اپنے ڈورے ڈالے، خوخار نگاہیں پورے کمرے میں دوڑائے۔ اس کی پیشانی پر بل پڑے چہرہ غیظ و غضب کی حدت سے سرخ ہوا۔ اس سے پہلے وہ آگ کی بھٹی میں جل کر لاوا بن جاتا، تبھی اس کے کانوں میں واش روم سے گرتے ٹپ ٹپ پانی کی آواز پڑی۔ اس کا غصہ جھاگ کی طرح بیٹھا، کبٹ سے اپنا لیپ ٹاپ نکالے، صوفے پر براجمان ہوتے پیروں کو ٹیبل پر ٹکایا۔ اس کی انگلیاں تیز تیز کام کرنے لگی، کچھ ضروری تھا جسے وہ کھوج رہا تھا۔ پھر اگلے ہی 5 منٹ بعد واش روم کا دروازہ دھیرے سے کھلا۔ مائسہ اپنے بالوں کو ٹاول سے رگڑتی ارمان کا باد گاؤن پہنے باہر نکلی۔ اس کے کمرے میں آنے کے 2 سیکنڈ پہلے وہ واپس آئی تھی، پھر بھیگنے کی وجہ سے وہ سیدھا واش روم میں جاتی بند ہو گئی۔ وہ چلتی ہوئی سنگار میز کے پاس جاتی رک گئی، جب ارمان نے لیپ ٹاپ سے نظریں ہٹا کر ایک غیر ارادی نظر اس کے ہوش شبہ سراپے پر ڈالی۔ ارمان کا باد گاؤن اس کے پیروں تک تھا۔ سنہری بالوں کو کھولتے وہ اب برش کرنے لگی۔ 2 پل کو اس کی نظریں مائسہ کے سراپے سے ہٹنے سے انکاری ہو گئی۔ ابھی تو میں جا رہا ہوں، مگر آ کر تمہارے ہوش ٹھکانے لگاؤں گا، آخر میری ایک قربت کی مار ہو تم۔ ارمان کے ذہن میں اس کے بولے گئے الفاظ گردش کرنے لگے، دل مچلنے لگا، دھڑکن رفتار پکڑنے لگی، ہوش بے قابو ہونے لگے۔ جب دیکھتے ہی دیکھتے وہ مڑ کر چلتی ہوئی اس کے قریب آنے لگی، بالوں سے اٹھتی دل فریب خوشبو ہر سو پھیلنے لگی، کمرے میں موجود ہر چیز اس خطرناک لڑکی کے زہر میں جھڑکنے لگی، یہاں تک کہ ارمان خانزادہ خود بھی۔ وہ اس کے قریب آ رہی تھی اور ارمان کے دل کی دھڑکنیں بڑھتی ہی چلی جا رہی تھی۔ یہ کیسا سحر تھا، جادو تھا یا پھر چال تھی؟ بہت مشکل سے دل پر قابو کرتے ارمان نے نظریں ہٹا لی تھی، دوبارہ سے اپنے لیپ ٹاپ پر نگاہیں جمائے۔ اس نے پل بھر میں مہارت سے اسے نظر انداز کر دیا۔ مجھے بات کرنی ہے تم سے۔ صاف رنگت، پرکشش نقوش، کٹاؤ دار ہونٹ اور ہیزل گرینش آنکھیں بار بار ارمان کے ذہن پر اپنا عکس چھوڑنے لگی۔ بولو، میں سن رہا ہوں۔ بغیر اس کی جانب دیکھے وہ مصروف سے انداز میں لیپ ٹاپ پر کچھ ٹائپ کرنے کے دوران بولا تو مائسہ نے گہرا سانس ہوا میں تحویل کیا۔ آخر کب تک تم مجھے اپنی قید میں رکھو گے؟ وہ بھپر کر بولی تھی۔ ارمان نے اچنبے سے اسے دیکھا، اس کے چہرے پر بیزاری تھی۔ جب تک میرا دل چاہے گا، عاجزی بھرے لہجے میں گویا ہوتے وہ صحیح معنوں میں مائسہ کے انگ انگ میں آگ لگا گیا۔ میں تمہاری رکھیل نہیں ہوں۔ مائسہ کے لہجے میں کرائیت تھی۔ ارمان نے اسے سر تا پیر دیکھا تھا۔ اس نے باد گاؤن کو ٹائٹلی باندھ رکھا تھا، اتنا کہ ارمان بہک جائے یا بے قابو ہو جائے۔ نہیں ہو تو بن جاؤ، کچھ میرا بھی فائدہ ہو جائے گا۔ اسے کیا ہونے لگا تھا؟ اس کا نفس اتنا کمزور تو نہ تھا کہ وہ ایک لڑکی کے دل فریب سراپے کو دیکھ کر ڈگمگا جاتا، جبکہ اس کے 2 ٹوک لہجے میں کہنے پر مائسہ بے چتاب کھاتی سی رہ گئی۔ مجھے تمہاری قید سے آزادی چاہیے۔ مائسہ کی آواز تھکی تھکی سی تھی، ارمان کی نگاہیں بار بار اس پر اٹھ رہی تھی۔ مشکل ہو رہی تھی، بہت مشکل ہو رہی تھی ضبط کرنے میں۔ اگر کنٹرول کر لیتا تو سنبھل جاتا، لیکن اگر بہک جاتا تو مر جاتا۔ آزادی تو تمہیں مر کر بھی نہیں ملے گی۔ اور یہ میرا باد گاؤن، اسے اتار کر سونا۔ کبٹ میں کچھ کپڑے رکھے ہیں، ان میں سے کچھ بھی پہن لو۔ اس کا لہجہ متوازن ہو گیا، دل پر مہر سی لگنے لگی، مگر اگلے ہی پل مائسہ کے لیئرز میں کٹے بال اس کے چہرے پر آتے، اس کے رخسار کو چھوتے ارمان کو ضبط کی آخری حدوں پر پہنچا گئے۔ میں کسی کے کپڑے نہیں پہنتی۔ دو بدو سا غرور سے بھرا لہجہ، کیا واقعی وہ غرور کر رہی تھی؟ لیکن کیوں؟ میرے خیال سے یہ باد گاؤن بھی کسی کا ہی ہے، اگر اتنا ہی نخرہ ہے تو اسے بھی اتار دو۔ باد گاؤن کو تنبیہ کرتے ارمان کی تیز تیز انگلیاں لیپ ٹاپ پر رقص کرنے لگی۔ کسی کا نہیں، میرے شوہر کا ہے، چاہے زبردستی کا ہی صحیح۔ تحکم سے کہتی وہ مڑ گئی، ارادہ اور لڑنے کا تھا، مگر وہ مصروف تھا، اچھے سے بات اس کے پلے نہیں پڑنی تھی۔ یہ سوچ کر وہ بیڈ پر آتی بیٹھ گئی۔ پیچھے صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے بیٹھا وہ شخص اس کے لفظوں پر ساکت رہ گیا۔ کیا تھی وہ لڑکی؟ کبھی کاٹ کھانے کو دوڑتی تھی تو کبھی اسے اپنا شوہر بنا لیتی تھی، چاہے شوہر کا ہی صحیح، مگر اتار کر سونا، ورنہ میں اتاروں گا تو تم ناراض ہو جاؤ گی۔ ارمان کی بات نے اس کے ہوش ضرور اڑائے تھے، مگر وہ محسوس نہ کر سکی اس کے لہجے کا سبب۔ کچھ سوچ کر اس کے کان سے دھواں سا نکلا تھا، جسم گرم ہوا اور رخسار پر شفق پھوٹ گئی۔ اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلے ویڈیو میں سناتی ہوں کہ آگے کیا ہوگا۔ یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہے، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ناول کافی بڑا ہے تو اسے اچھے سے انجوائے کریں۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔